रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक माय यूट्यूब फैमिली टू माय न्यू व्लॉग। कैसे हैं आप सब? दुआ करती हूँ जहाँ भी रहें खुश रहें, हंसते मुस्कुराते रहें, कोई गम परेशानी तकलीफ़ आपकी ज़िंदगी में ना आए। आमीन सुम्मा आमीन। जी तो सबसे पहले आप सबको गुज़रती हुई ईद की ईद मुबारक। मेरा व्लॉग ज़रा सा लेट हो गया था क्योंकि मैं थोड़ी हो गई थी बिज़ी, इसलिए व्लॉग तो मैंने बनाए हैं लेकिन मैं वो अपलोड नहीं कर सकी, थोड़ी सी मसरूफियात हो गई थी इस वजह से। और आप सब बताएं कैसी गुज़री आप सबकी ईद, ये मीठी मीठी प्यारी प्यारी ईद जो इतने रहमतों और बरकतों वाले महीनों के बाद आई। आप मुझे बताएं किस तरह आप सब ने एंजॉय किया, मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। तो मैं जो आपको ये व्लॉग आज अपलोड कर रही हूँ ये है मेरी चांद रात का व्लॉग। यार यहाँ तक जो है ना मैंने अपने लिए कोई ड्रेस नहीं लिया था और मैं गई थी चांद रात को अपने लिए अमेज़ोन और इम्तियाज़ में कपड़े देखने, क्योंकि अब इस वक्त तो जो था ना मैंने अनस्टिच सूट लेना नहीं था क्योंकि उसके लेने का कोई फ़ायदा नहीं था, टाइम बहुत शॉर्ट था, मुझे वो कोई बना के नहीं देता, इसलिए मैं गई स्टिच कपड़े देखने। लेकिन इस बार तो यार हद ही कर दी है इन लोगों ने, इतनी ज़्यादा महंगाई, इतनी ज़्यादा कि आप देखें तो आप वो एक शर्ट मैंने जब अब्दुल हादी की उठाई ना अमेज़ोन से, जो मैंने पिछले साल भी इसकी 500 की ली थी, वो जब मैंने इस साल इसके लिए ली, चलो थोड़ा साइज़ बड़ा हुआ है कि आप 200-300 का डिफरेंस कर लें कि अगर वो 500 की मिली थी तो 700-800 तक बस ठीक था। लेकिन इस बार मैंने वही शर्ट्स, वही मटेरियल और तकरीबन सेम वही डिज़ाइन था, थोड़ा ज़्यादा बस 19-20 का ही फ़र्क था कि वो मुझे एक शर्ट मिल रही थी 1500 में, 1600 में। फिर मैंने कहा यार ये तो बहुत ही ज़्यादा महंगाई हो गई है। लेकिन मुझे समझ एक बात नहीं आई कि जहाँ पे इतनी महंगाई हो गई है वहाँ पे लोग इस तरह परचेजिंग कर रहे हैं चीज़ों की कि जी जैसे उन्हें कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता है। यार जब आप लोग इस तरह करोगे तो इनको, चाहे वो शॉप वाले हों, मॉल वाले हों, उनको कैसे इस बात का अंदाज़ा होगा कि ये महंगाई हो गई है और हमें जो है ना प्राइस रीज़नेबल करना चाहिए, क्योंकि हर इंसान जो है ना अफोर्ड नहीं कर सकता। वहाँ पे जो ना कुछ ऐसे लोग भी आते हैं मिडिल क्लास फैमिलीज़ जिनके 2 या 4 बच्चे होते हैं, ज़ाहिर फैमिली होती है और वो बच्चों के लिए कपड़े लेती है, और एक सूट तो कोई भी फैमिली बच्चों का नहीं लेती है, क्योंकि भाई जाहिर सी बात है आजकल बच्चे इतने माशाल्लाह इंटेलिजेंट है और इतने इनको समझ है कि हमने जहाँ भी जाना है ना तो न्यू कपड़े पहन के जाने, वो फर्स्ट डे वाले दोबारा रिपीट ही नहीं करने। लेकिन इतनी महंगाई देखने के बाद जो है ना मैं तो नहीं समझ सकी कि लोग जो है ना इतनी ज़्यादा चीज़ें ले सकते हैं या वो अफोर्ड कर सकते हैं। मतलब हर एक चीज़ जो थी ना डबल ट्रिपल कीमत पे थी। ये यहाँ पे जब मैं आई ना तो यहाँ पे मैं आ गई थी इम्तियाज़ में, क्योंकि मुझे अपने लिए और हादी के लिए कोई चीज़ जो है ना सूटेबल नहीं लगी, कि जाहिर सी बात है कि मैंने उसके लिए भी ना 2 या 3 शर्ट्स लेनी थी, क्योंकि उसके लिए मैंने शलवार कमीज़ भी ली थी अब्दुल हादी के लिए, फिर मैंने उसके लिए शर्ट्स भी 2-1 लेनी थी, क्योंकि 2-3 मैंने उसके लिए पेंटें भी ली थी क्योंकि उसको पसंद है। फिर मैंने यहाँ से शर्टें देखी, लेकिन शर्टें मुझे जो है ना कुछ ज़्यादा मुनासिब नहीं लगी, और फिर जो है ना मैं यहाँ से इम्तियाज़ से भी वापस आ गई। मतलब जो जूती या जो मैंने यहाँ से जो है ना सैंडल या इस तरह की जो भी चीज़ें मैंने ली थी ना अमेज़ोन से या इम्तियाज़ से पिछले साल भी, वो मुझे बहुत ही अच्छी रीज़नेबल मिली थी। मतलब 1000 की रेंज में भी थी, और इतना बंदा कर सकता है कि बंदा ले ले। लेकिन आजकल इतनी ज़्यादा महंगी थी कि मुझे यहाँ से एक जो है ना क्लच बहुत ज़्यादा पसंद आया, और वहाँ पे जो है ना इन्होंने मेंशन किया हुआ था कि ये 500 या 400 का है, और वो हैंड बैग था। जब वो मैं ले गई और मैंने बिलिंग से जब मैंने उसकी प्राइस पूछी कि इसकी मुझे बता दें, क्योंकि मुझे कंफर्म नहीं हो रही थी कि ये इतना अच्छा बैग इन्होंने
500 में कैसे लगाया, लेकिन जब मैंने वो कंफर्म किया तो वो मुझे 1500 का पता चला। और यार इतनी महंगाई, बस फिर मैंने कहा भाई यहाँ से चलो निकलो। हमने देख लिया यहाँ पे बहुत अच्छी कलेक्शन है, लेकिन उसके हिसाब से जो है ना बहुत ज़्यादा जो है ना एक्सपेंसिव भी हैं। और दूसरा रश इतनी ज़्यादा थी, लाइनें लगी हुई थी, वहाँ पे खड़े रहना ना फजूल ही था, क्योंकि हमारा टाइम जब तक आता ना तो बहुत लेट हो जाते। फिर हम वहाँ से निकले और मैंने अपने हस्बैंड को कहा कि नहीं, मुझे यहाँ पे आज जो है ना कुछ नहीं समझ आ रहा है, तो हम किसी और जगह से जाके ना अब्दुल हादी के लिए चीज़ें लेते हैं, क्योंकि यहाँ पे खड़े होके ना टाइम वेस्ट करने वाली बात है। क्योंकि एक तो ना हमने चीज़ें लेनी है, और दूसरे इनको देख के ना तो ऐसा लगता है कि जैसे हम किसी और ही दुनिया में आए हुए हैं। क्योंकि हम इतने मिडिल क्लास फैमिली के लोग ना इतना महंगी चीज़ें अफोर्ड नहीं कर, हाँ ये लोग वो में अफोर्ड कर पा रहे थे जो बहुत ही हाई फाई थे। बस मुझे इम्तियाज़ में ना कुछ शर्टें अच्छी लगी, कुछ इनके जो है ना डिज़ाइनिंग या कुछ समझ ले कुछ नया था, लेकिन जो है ना अमेज़ॉन में तो वही चीज़ थी जो पिछले साल तक अब्दुल हादी को मैंने शर्ट्स लेके दी थी जी। तो यहाँ पे शर्ट्स और पैंट्स की भी इसी तरह प्राइस थी। फिर शलवार कमीज़ भी जो है ना अब्दुल हादी की जो है ना कम से कम 4000 में या 3500 के इस तरह मुझे ना महंगे मिल रहे थे। फिर मैंने कहा नहीं, हमने यहाँ से नहीं लेना है। और फिर हम यहाँ से, अच्छा जब यहाँ से मैं गई ना तो मैं चली गई उधर खन्ना पुल और सादकाबाद की तरफ, और आप यकीन करें मुझे वहाँ से जो है ना अब्दुल हादी का ड्रेस 2000 में मतलब शलवार कमीज़ मिले, और इसकी जो पैंट और शर्ट थी वो मुझे शर्ट इसकी वहाँ से बहुत ही अच्छी जो है ना 600 में मिली। और वो मैं आपको नेक्स्ट व्लॉग में ना शेयर करूँगी। अपनी जो शॉपिंग है, कुछ मेरे जो गिफ्ट्स आए हुए थे वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगी। आप मुझे देख के बताइएगा कि अच्छी क्वालिटी में अच्छे कलर थे, अच्छी डिज़ाइनिंग थी, और मुझे बहुत ही रीज़नेबल जो है ना इसकी शर्ट्स मिली थी। पैंटें तो मैंने इसकी जब मैं पहली बार गई थी राजा बाज़ार, वहाँ की मैंने वीडियो नहीं बनाई थी, क्योंकि उस दिन राजा बाज़ार में इतना ज़्यादा रश था, इतना कोई ज़्यादा रश था कि वहाँ पे जो है ना मोबाइल निकालना बहुत ही रिस्की था, क्योंकि वहाँ पे पता ही नहीं चलता है कौन कहाँ से आ रहा है, कौन कहाँ से। और इसी तरह जो है ना लोगों के मोबाइल वहाँ पे गुम हो जाते हैं, हाथों से छीन के ले जाते हैं, और लोगों के जो है ना पर्स गुम हो जाते हैं। तो फिर वहाँ पे ना मेरे हस्बैंड ने कहा कि यहाँ मोबाइल मत निकालना, क्योंकि फिर ये ना हो कि ईद के मौके पे तुम्हारा मोबाइल गुम हो जाए और तुम बैठी रहो। और इस वक्त तो वाकई अगर मोबाइल इधर उधर हो जाए ना तो मैं बिल्कुल भी मोबाइल नया नहीं ले सकती, क्योंकि आजकल जो हम दौर जा रहा है ना वो आप खुद आप लोगों को पता है कि किस कदर महंगाई है, किस कदर हम मिडिल क्लास फैमिली अपने जो घर को मेंटेन कर पा रहे हैं, साथ में फिर बच्चे पढ़ने वाले हो तो स्कूल की एकेडमियों की फ़ीसें, इसके अलावा और जो हमारी ग्रोसरी है वो इतनी महंगी हो गई है। मतलब ये महंगाई है, ये नहीं है कि महंगाई नहीं है, पूरे वर्ल्ड में महंगाई है। लेकिन ये जो शॉप्स वाले या मॉल्स वालों ने इस कदर महंगाई कर दी है कि बस जैसे जो है ना बहुत ही कोई क़यामत टूट पड़ी है, कि मतलब हर चीज़ पे आप कोई जैसे कहते हैं ना कि 100 200 500, भाई आप भी इसी मुल्क में रह रहे हैं, आप जो दूसरों के लिए महंगाई कर रहे हैं, फिर आप क्यों ये कहते हैं कि जी महंगाई हो गई है। आपको भी तो वही चीज़ें उसी तरह मिलेंगी ना। अगर आप शॉपकीपर हो, आप एक चीज़ अगर बिल फ़र्ज़ आप जैसे 5 रुपए की चीज़ 25 रुपए में दे रहे हैं, तो आपको भी तो आगे जाकर इसी जैसे अब पिछले रमज़ान से पहले जब हमने सब्ज़ी वगैरह ली तो रीज़नेबल प्राइस में थी, मतलब हम अफोर्ड कर पा रहे थे वो लेना। अब जो ईद में
مطلب رمضان میں جو وہی سبزی وہ فروٹ آسمانوں سے باتیں کر رہے تھے. یہ کیا ہے؟ یہ ملک ہے ہمارا، اسلامی ملک ہے. مطلب سال میں ایک بار یہ مہینہ آتا ہے، لوگ روزے رکھتے، بجائے اس کے کہ یہ چیزیں کم ہونی چاہیے بڑھتی جا رہی ہیں. مطلب کسی کو خیال نہیں ہے، کسی کو خوف خدا نہیں ہے کہ جو ہے نا ہمارا اتنا اچھا مہینہ آ رہا ہے تو ہم چیزوں کو تھوڑا اور کم کریں تاکہ لوگ لے کے کھا سکیں، دعائیں دے سکیں. نہیں، مطلب صرف یہ ہے کہ ہم نے یہاں سے جو ہے نا اسی مہینے میں کمانا ہے. افسوس ہوتا ہے اس بات کا کہ ہم اسلامی ملک میں رہ رہے ہیں اور مسلمان ہو کر تو یہ ظلم کر رہے ہیں. مطلب ان کو سمجھ نہیں ہے. بس اللہ ہی جو ہے نا ان لوگوں کو ہدایت دے، باقی کوئی انسان کسی انسان کو سمجھا نہیں سکتا ہے. خیر، یہاں سے جب ہم باہر نکلے امتیاز سے، تو امتیاز کے بالکل سامنے جہاں پہ پہلے پارکنگ ایریا والی جگہ تھی نا، پارکنگ ایریا والی جگہ کے پہ نا انہوں نے سیور فوڈ اوپن کیا ہے، اور بہت اچھی لوکیشن میں انہوں نے یہاں پہ نا وہ سیور فوڈ جو ہے نا بالکل امتیاز کے سامنے اوپن کیا ہے. اچھا انہوں نے سیٹ اپ بنایا تھا. اندر ہم جب گئے، ہادی نے دیکھا کہ تے مما چلے آئے، مجھے یہاں سے آئس کریم لے کے دیں، کیونکہ ہم جب بھی سیور فوڈ جاتے تو ہادی جو ہے نا یہاں سے آئس کریم لے کے کھاتا ہے. میں نے کہا چلو آؤ تو میں آپ کو لے کے دیتی ہوں، لیکن آج جو ہے نا ہم لیں کے صرف ٹیسٹ کرنے کے لیے کہ دیکھیں اس آئس کریم کا بھی جو ہے نا وہی فلیور ہے، وہی ٹیسٹ ہے جو ہم جو ہے نا جاتے ہیں، جیسے پنڈی والے سیور فوڈ میں جاتے ہیں یا بلو ایریا والے سیور فوڈ میں جاتے ہیں، جو وہ وہاں کا ٹیسٹ ہے وہی ٹیسٹ یہاں پہ ہے. تو یہاں پہ جو ہے نا ہادی نے اپنے لیے مینگو آئس کریم کا آئس لی، اور وہ ہم نے کھائی تو واقعی وہی والا ٹیسٹ تھا. اور انہوں نے اندر بہت اچھا سیٹ اپ بنایا تھا. باہر جو ہے نا انہوں نے سٹنگ ایریا بنایا ہوا تھا. بہت اچھی لوکیشن پہ انہوں نے نا یہ سیور فوڈ جو ہے نا اوپن کیا ہے. یہاں بالکل امتیاز کے سامنے ہی ہے. کہ اب یہ ہوگا کہ جو لوگ امتیاز جا رہے ہیں، جنہوں نے جو ہے نا کچھ اپنے گھر کے لیے کھانا یا کچھ اس طرح کی چیزیں لینی ہوں گی، تو وہ یہاں سے جو ہے نا پرچیز کر کے لے جا سکتے ہیں. اور اچھے بزنس مین کا یہی ہوتا ہے کہ ہم ایک اچھی جگہ پہ جو ہے نا اپنا بزنس اسٹارٹ کریں. اور سیور فوڈ کی یہ واقعی بہت ہی مین جگہ ہے کہ جو ہے نا مین روڈ کے سامنے انہوں نے اوپن کیا ہے. اور یہ ان کا بہت اچھا جو ہے نا سیور فوڈ چلے گا. خیر، ہم نے یہاں سے آئس کریم لی، پھر ہم یہاں سے سیدھا کھنہ پل گئے، صادق آباد گئے. وہاں سے جو ہے نا ہم نے عید کی جو شاپنگ تھی وہ کمپلیٹ کی. اور میں نے جو ہے نا پھر مجھے کچھ نہیں سمجھ آیا، کیونکہ کپڑے مجھے اس بار بالکل نہیں سمجھ آ رہے تھے. جو اسٹچ تھے یا ان اسٹچ، کوئی اتنی خاص ورائٹی نہیں تھی. اور پھر میں جو ہے نا وہاں سے آگے، اور یہ میں حلیمہ کے لیے لے آئی تھی شوز. اور یہ وہ مجھے نادیہ نے کہا تھا اس طرح کا شوز لے آئے گا، حلیمہ کا یہاں سے نہیں ملا ہے. تو یہ پھر میں اسی طرف سے کھنہ پل سے اس کا شوز لے آئی تھی. اور یہ ایک بو لے آئی تھی کہ یہ اس کے سوٹ کے ساتھ میچ ہو رہی تھی. اور پھر عبدالہادی کے لیے کچھ چیزیں لی تھی. اور یہ ہے جی ہمارا صبح عید کا ناشتہ. ماشاءاللہ ہم نے جو ہے نا، میرا ارادہ تھا کہ میں میٹھے میں کھیر بناؤں یا شیر خورمہ بناؤں، لیکن انہوں نے کہا نہیں جی، یا حلوہ بناؤں. انہوں نے کہا نہیں جی، آج ہم نے جو ہے نا باہر سے حلوہ پوری ناشتہ کرنا ہے، تو آپ جو ہے نا ہمیں وہ ناشتہ کروا دیں. بس پھر ہم نے ناشتہ کیا. پھر یہ جو ہم تیار ہوئے، اور یہ میری فل لک ہے. جو یہ ڈریس میں نے خود جو ہے نا ڈیزائن کر کے بنوایا تھا. یہ شرٹ میں نے بنوائی تھی، تو ٹراؤزر میں نے خود بنایا تھا. یہ دوپٹہ اس کے ساتھ لیا ہوا تھا، اور ماشاءاللہ بہت ہی اچھا لگ رہا تھا. اور سب کو میرا یہ جو ہے نا ڈریس پسند بھی آیا تھا. اور اب جو ہے یہ ہماری پوری فیملی کی جو ہے نا فوٹو شوٹ ہو رہا تھا. یہاں پہ ہم نے تصویریں بنائی، تھوڑی ویڈیو بنائی. ماشاءاللہ ضرور کہہ دیجیے گا کہ یہ میری فیملی کی نا پوری تصویریں جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیے کہ ہم جی عید والے دن اس طرح تیار ہوئے تھے. پھر یہاں سے جو ہے نا ہم تیار ہو کے تو نکلے تھے. اور میں جو ہے
فرسٹ ڈے گئی تھی اپنے سسرال کی طرف، اور آگے جو ہے میں آپ کے ساتھ کچھ کلپ شیئر کروں گی۔ اور یہ دیکھیں ماشاءاللہ ہماری کیوٹ سی فیملی ہے، آپ بھی ماشاءاللہ کہہ دیجیے گا۔ اور مجھے تو جو ہے نا میری فیملی بہت ہی کیوٹ لگتی ہے۔ آپ بتائیے گا آپ کو ہمارا جو ہے نا عید والے دن یہ لوگ کیسا لگا، پسند آیا؟ اور یہاں سے جو ہے نا ہم جا رہے تھے سسرال، اور یہ پیٹرول پمپ سے جو ہے نا میرے ہسبینڈ نے بائک میں پیٹرول ڈلوایا تھا، اور پھر میں نے ان کی تھوڑی سی ویڈیو شوٹ کی تھی آگے آ کے۔ تو یہاں سے جو ہے نا انہوں نے مجھے پیسے دیے کہ جی وہاں پہ سب بچوں کو عیدی دینی ہے، اور ہم جو ہے نا ہادی اور میں باہر بینک کے انتظار کر رہے تھے۔ یہاں سے پھر ہم جو بس پیسے لے کے تو چلے گئے، تو ہم جو ہے سیدھا اپنے سسرال گئے، اور وہاں پہنچ کے سب کے ساتھ عید ملے، بچوں کو عیدی دی، سارے بچے بہت خوش تھے، سارے کزنس آپس میں ملے، اور کچھ جو تھے میرے بیٹے کے کزنس جو تھے آ کے چلے گئے تھے، مطلب پھپھو کے بچے، ان سے جو ہے نا ملاقات نہیں ہوئی، کیونکہ ہادی اور اس کے پپا تھوڑے سو گئے تھے۔ انہوں نے کہا تھا ہم جائیں گے، ہمیں یہ نہیں پتہ تھا وہ جلدی چلے جائیں گے۔ خیر ان سے جو ہے نا بعد میں ہم جائیں گے ملنے، تو ہمیں ذرا دیر ہو گئی تھی، کیونکہ یہاں پہنچنے کے بعد نا یہ میرے سسرال کا گھر ہے۔ یہاں پہنچنے کے بعد جو ہے نا میں اپنی مطلب سسرال میں گئی، پھر میری جو اور دیورانیاں وغیرہ ہیں ان کے گھر گئی، تو پھر ہمیں لیٹ ہو گئے۔ اور یہ دیکھیں عبدالہادی کی تصویر، یہاں ہم آئے اور یہاں پہ بیٹھے، یہاں پہ اور گیسٹ آئے تھے ان سے ملاقات ہوئی۔ پھر یہ میں چھوٹی دیورانی کے گھر گئی، انہوں نے ہمارے لیے یہ چائے، سموسے، تو نیمکو بہت کچھ رکھا۔ میں نے کہا یار نہیں، ہم بہت کھایا پیا ہے۔ اور یہ واپسی پہ جو ہے نا ہادی اپنے لیے شورما اور میرے لیے آئے، ہم نے یہ کھایا، اور ماشاءاللہ آج کا دن ہمارا بہت اچھا گزرا۔ اسی کے ساتھ کرتی ہوں میں اپنے ولاگ کا اینڈ۔ مجھے یقین ہے آپ کو میرا یہ ولاگ بہت زیادہ پسند آیا ہوگا۔ اگر آپ کو میرا یہ ولاگ پسند آیا ہے تو اس کو زیادہ سے زیادہ کریں سبسکرائب، اور اس کو شیئر کریں اپنی فیملی اور فرینڈ کے ساتھ، اور اس پہ اچھے اچھے کمنٹس لکھیں، اور مجھے بھی بتائیں کہ آپ سب کی عید کیسے گزری، کتنا آپ لوگوں نے انجوائے کیا، مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ اور مجھے اور میری فیملی کو رکھے گا اپنی خاص دعاؤں میں یاد، اور میرے امی اور بابا کے لیے دعائیں کیا کریں، اللہ ان کو صحت دے، زندگی دے۔ تھینک یو فار واچنگ، اللہ حافظ۔